क्या आपने कभी सोचा है, अगर ये आपकी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान हो, अगर ये वो आखिरी सहरी हो जिसमें आप पानी का आखिरी घूंट पी रहे हों और अगले साल आपका नाम सिर्फ दुआओं में लिया जा रहा हो? क्या आप जानते हैं रमज़ान क्यों आता है? क्यों अल्लाह ताला इस महीने में आसमानों के दरवाजे खोल देता है? क्यों एक मामूली सा अमल भी 70 गुना बढ़ा दिया जाता है? और अगर कोई इंसान रमज़ान में दुनिया से चला जाए तो उसके साथ क्या होता है? क्या हम वाकई रमज़ान को समझते हैं या सिर्फ भूखा रहकर समझ लेते हैं कि हमने हक अदा कर दिया? आज की ये कहानी आपके दिल को हिला देगी, आपको रुला भी सकती है और शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है इसमें आपके सवालों का जवाब हो, आपकी परेशानी का हल हो और आपके गुनाहों की माफ़ी का रास्ता भी। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी दिल को छू लेने वाली, ईमान को ताज़ा कर देने वाली कहानियां आप तक मुसलसल पहुंचती रहें, तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगली वीडियो शायद आपके दिल के और भी करीब हो। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ज़रा आंखें बंद करें और वो लम्हा याद करें जब पहली सहरी में आज़ान फजर से पहले खामोशी छाई होती है। माँ किचन में आखिरी रोटी उतार रही होती है, पानी का आखिरी घूंट पिया जा रहा होता है और दिल के अंदर एक अजीब सी कैफियत होती है, जैसे अल्लाह ताला खुद अपने बंदे को बुला रहा हो, आओ मेरे लिए भूखे रहो, मैं तुम्हें खुद अजर दूंगा। रमज़ान कोई आम महीना नहीं है, ये वो महीना है जिसमें आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान को जकड़ दिया जाता है। रमज़ान वो महीना है जब कुरान नाजिल हुआ, जब अल्लाह ताला ने इंसानियत को हिदायत का नूर अता किया। सोचें, अगर रमज़ान ना होता, अगर कुरान ना आता, तो हमारी ज़िंदगी कितनी अंधेरी होती। रमज़ान क्यों आया? रमज़ान इसलिए आया कि इंसान अपने रब को पहचान ले। साल के 11 महीने हम दुनिया की दौड़ में भागते रहते हैं, कारोबार, नौकरी, परेशानियाँ, कर्ज, हसद, मुकाबला, और फिर अचानक रमज़ान आता है और कहता है, रुक जाओ, अपने रब की तरफ लौट आओ। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, यानी अल्लाह से डरने वाले, अल्लाह को हर वक्त याद रखने वाले। दुनिया में कितने लोग रोज़ा रखते हैं? आज दुनिया में तकरीबन 2 अरब के करीब मुसलमान हैं, और रमज़ान आते ही अफ्रीका से लेकर एशिया तक, अरब से लेकर यूरोप और अमेरिका तक करोड़ों लोग एक ही वक्त में सहरी करते हैं, एक ही वक्त में इफ्तार करते हैं, एक ही अल्लाह के सामने झुकते हैं। सोचें, दुनिया का सबसे बड़ा रूहानी इज्तिमा रमज़ान ही है, जहां अमीर भी भूखा रहता है और गरीब भी, बादशाह भी प्यासा रहता है और मज़दूर भी, सब बराबर, सब अल्लाह के बंदे। कितना सवाब मिलता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है, मगर रोज़ा मेरे लिए है और मैं खुद इसका अज्र दूंगा। इसका मतलब है कि रोज़े का अज्र अल्लाह के ख़ज़ाने से बराह रास्त मिलता है, बग़ैर किसी हद के, बग़ैर किसी गिनती के। एक नफल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है और एक फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। सोचें, कितना बड़ा मौका है, थोड़ा सा अमल और बेहिसाब अज्र। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान कैसे गुजारते थे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में सबसे ज़्यादा सखी हो जाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत तेज़ हवा से भी ज़्यादा होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को लंबी नमाज़ें पढ़ते, कुरान की तिलावत करते, एतिकाफ़ करते और उम्मत के लिए दुआएं मांगते। अगर कोई रमज़ान में वफ़ात पा जाए तो उलमा फरमाते हैं कि रमज़ान में मरना खुशनसीबी की अलामत हो सकता है, क्योंकि ये रहमतों का महीना है, मग़फ़िरत का महीना है, जहन्नुम से आज़ादी का महीना है। लेकिन असल कामयाबी इस बात पर है कि इंसान का खात्मा ईमान पर हो और अल्लाह उससे राज़ी हो। रमज़ान हमें मौका देता है कि हम तौबा कर लें, गुनाहों से पाक हो जाएं, ताकि जब भी मौत आए हम तैयार हों। अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ, जब वो मुझे पुकारता है तो मैं करीब होता हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। ज़रा सोचें, कायनात का खालिक, ज़मीन व आसमान का मालिक, वो ज़ात जो समंदरों की गहराइयों को जानती है, जो रात की तारीकी में चलने वाली चूंटी के कदमों की आवाज़ तक सुनती है,
وہ آپ سے کہہ رہی ہے میں قریب ہوں۔ کتنی عجیب بات ہے، ہم لوگوں کو اپنی بات سنانے کے لیے سفارش ڈھونڈتے ہیں، مگر اللہ تک پہنچنے کے لیے کوئی دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں، کوئی وقت لینے کی ضرورت نہیں، کوئی زبان مخصوص نہیں، بس ایک سچا دل اور آنکھوں میں نمی اور لبوں پر یا اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 لوگوں کی دعا رد نہیں کی جاتی، ان میں سے ایک روزے دار ہے جب وہ افطار کرتا ہے۔ سوچیں وہ لمحہ جب پورا دن بھوک اور پیاس برداشت کرنے کے بعد آپ کھجور ہاتھ میں لیتے ہیں، آذان کی آواز گونجتی ہے اور آپ کے لب ہلتے ہیں، یا اللہ۔ وہ لمحہ زمین کا نہیں ہوتا، وہ لمحہ آسمان کا ہوتا ہے، وہ لمحہ قبولیت کا ہوتا ہے، وہ لمحہ تقدیر بدلنے کا ہوتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے افطار کے وقت ایک سچی دعا کی اور ان کی زندگی بدل گئی؟ کسی کا قرض اتر گیا، کسی کی بیماری ختم ہو گئی، کسی کے گھر میں سکون آ گیا، کیونکہ وہ مانگ رہے تھے اس ذات سے جو دینے میں کبھی تھکتی نہیں۔ پریشانی کا حل کیا ہے؟ اگر قرض کے بوجھ نے کمر توڑ دی ہے تو استغفار کو اپنا ساتھی بنا لیں۔ استغفار اللہ صرف الفاظ نہیں، یہ آسمان سے رزق کھینچ لاتا ہے۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ جو اس سے معافی مانگے گا وہ اس کے لیے آسمان سے بارش برسائے گا، مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا۔ اگر بیماری نے جسم کو کمزور کر دیا ہے تو دعا اور صبر کو تھام لیں۔ رمضان میں ہر تکلیف کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ کبھی کبھی بیماری سزا نہیں ہوتی بلکہ درجات کی بلندی کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اگر گھر میں جھگڑے ہیں، دلوں میں نفرت ہے، تو رمضان سے بہتر وقت کوئی نہیں۔ معاف کر دیں، چاہے دوسرا معافی نہ مانگے۔ دل صاف کریں، کیونکہ اللہ صاف دلوں کو پسند کرتا ہے۔ رمضان ہمیں سکھاتا ہے کہ اصل طاقت بدلہ لینے میں نہیں، معاف کرنے میں ہے۔ رمضان ہے کہ کیا یہ ہمیں بدل کر جاتا ہے یا ہم ویسے کے ویسے رہ جاتے ہیں؟ کتنے لوگ تھے جو پچھلے رمضان ہمارے ساتھ تھے، آج وہ قبروں میں ہیں۔ ان کے گھروں میں اب بھی افطار بنتی ہے، مگر ان کی جگہ خالی ہے۔ سوچیں، اگلے سال ہماری جگہ خالی نہ ہو، اس لیے اس رمضان کو آخری سمجھ کر گزاریں۔ نماز کو معمولی نہ سمجھیں، کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلے اسی کا حساب ہوگا۔ قرآن سے رشتہ جوڑیں، کیونکہ یہی قیامت کے دن شفاعت کرے گا۔ والدین کے قدموں میں جنت ہے، ان کی خدمت کو اپنا سرمایہ بنائیں۔ کسی کا دل نہ توڑیں، کیونکہ ٹوٹے دل کی آہ سیدھی عرش تک جاتی ہے۔ جب چاند نظر آئے تو صرف مہینہ نہ بدلیں، اپنا رویہ بدلیں، اپنی عادتیں بدلیں، اپنی سوچ بدلیں۔ جھوٹ چھوڑ دیں، غیبت چھوڑ دیں، حرام کمائی چھوڑ دیں، کیونکہ رمضان صرف بھوک کا نام نہیں، یہ نفس کو کام کرنے کا نام ہے، یہ دل کو صاف کرنے کا نام ہے، یہ رب کے قریب ہونے کا نام ہے۔ اور یاد رکھیں، جو شخص رمضان میں معاف نہ ہو سکا، اس سے بڑا محروم کون ہو سکتا ہے؟ لیکن جو سچے دل سے توبہ کر لے، اللہ اس کے سارے گناہ ایسے مٹا دیتا ہے جیسے وہ کبھی تھے ہی نہیں۔ آج رات سجدے میں جا کر رو لیں، کہہ دیں یا اللہ میں تھک گیا ہوں، میرے گناہ بہت ہیں، مگر تو بڑا رحیم ہے، مجھے معاف کر دے، مجھے بدل دے، مجھے اپنا بنا لے۔ یقین کریں اللہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اللہ ہم سب کو رمضان کی قدر کرنے کی توفیق دے، ہماری دعائیں قبول فرمائے، ہمیں قرض اور بیماری سے نجات دے، ہمارے گھروں میں محبت اور سکون عطا کرے، ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرمائے اور ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کرے جنہیں رمضان میں جہنم سے آزادی ملتی ہے۔ آمین یا رب العالمین۔